अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम कौमी मंजरनामा के साथ मैं हूं आपका मेज़बान फ़िदा हाशमी। नाज़रीन, इलेक्शन 2018 की जो नताइज हैं उसकी बुनियाद पर जो इस वक्त सूरत हाल सामने आई है सूबा पंजाब के अंदर, उस पर आज हम बात करेंगे। इस वक्त जो पॉइंट्स टेबल हैं, जो पार्टी पोजीशन है, उसके मुताबिक पाकिस्तान मुस्लिम लीग पहले नंबर पर मौजूद है। उसने हासिल कर रखी हैं 129 नशिस्तें। दूसरे नंबर पर आने वाली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, जिसके पास 123 नशिस्तें हैं। तीसरे नंबर पर आज़ाद उम्मीदवारों की तादाद है जो 29 के साथ मौजूद हैं। पाकिस्तान मुस्लिम लीग कायद आज़म, जिसने हासिल कर रखी हैं 7 नशिस्तें, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इसके बाद आने वाले नंबरों में है, जिसके पास 6 नशिस्तें मौजूद हैं। बलूचिस्तान अवामी पार्टी ने भी इस बार पंजाब में एक नशिस्त हासिल की है और पार्टी पोजीशन के लिहाज से पॉइंट टेबल पर अपनी जगह बनाई है। पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल, वो भी इस बार एक बार फिर पंजाब में दाखिल होने में कामयाब हुई है एक सीट के साथ, जबकि अवामी राज पार्टी जो कि हेड कर रहे हैं जमशेद दस्ती, उन्होंने ये वाहिद सूबाई असम्बली की नशिस्त जीती है, जिन्हें 5 कौमी असम्बली की नशिस्तों पर बजाते खुद शिकस्त का सामना करना पड़ा। नाज़रीन, इस वक्त जो आज तक की जो सूरत हाल है पार्टी पोजीशन को मद्देनज़र रखते हुए, उसके मुताबिक जो दावे किए जा रहे हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की तरफ से और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज की तरफ से, दोनों अतराफ से ये दावा किया जा रहा है कि वो इस वक्त हुकूमत बनाने की पोजीशन में है और उन्हें नंबर्स गेम में फ़ौक़ियत हासिल है। हमजा शहबाज का ये दावा कि हमें इस वक्त अक्सरियत हासिल हो चुकी है, जबकि उसके मुकाबिल तक़वियत पकड़ रहा है ये दावा फवाद चौधरी तहरीक इंसाफ के तर्जुमान का कि हमने 180 अरकान की हिमायत हासिल कर ली है। अब इस पर जब हम बात करते हैं, जब पॉइंट टेबल पर हम नज़र डालते हैं, तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास 123 नशिस्तें हैं। उसमें आज़ाद उम्मीदवारों को अगर शामिल किया जाए तो वो 29 तादाद है। ये कुल मिलाकर तादाद बनती है 152। इसमें अगर शामिल कर लिया जाए पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ, पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शनल, अवामी राज पार्टी और अवामी राज पार्टी, तो ये तादाद लगभग बनती है 165। तो नाज़रीन, इस वक्त की सूरत हाल के मुताबिक जो दावा है फवाद चौधरी का, वो सियासी एतबार से तो हो सकता है, लेकिन इस वक्त ग्राउंड रियलिटीज़ जो फैक्चुअली बात की जाएगी तो उस पर उसको कोई अहमियत हासिल नहीं दी जाएगी, क्योंकि 180 का अदद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पूरी करती नज़र नहीं आती किसी तौर भी, जबकि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून का दावा सिर्फ दावे तक ही नज़र आ रहा है और उसकी कोई इस वक्त सूरत हाल जो अमली सूरत हाल है या अमली जामा पहनते हुए वो दावा नज़र नहीं आ रहा। अब नाज़रीन, कुछ बात करते हैं पंजाब के वज़ीर आला की दौड़ के लिए। सबसे पहले यहाँ पर जो गुफ्तगू हो रही है इत्तेहाद की सूरत में पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ की जानिब से, बाज़ राय का ये दावा है कि चौधरी परवेज़ इलाही जो कौमी असम्बली की दोनों नशिस्तें चकवाल और गुजरात से छोड़कर सूबाई असम्बली की नशिस्त बरकरार रखेंगे, वो वज़ीर आला के मुतवक्के उम्मीदवार हो सकते हैं। इस दावा को तक़वियत इस वजह से भी मिलती है कि वज़ीर आला के जो सूबाई नशिस्त है वो रखने की बुनियाद पर सादा सिर्फ रुकनीत ही नहीं रखेंगे चौधरी परवेज़ इलाही। काफ लीग की तरफ से चौधरी परवेज़ इलाही के सूबाई असम्बली की नशिस्त रखने पर जो इस दावा को या इस जो ज़राए की इतलात हैं उनको इसलिए तक़वियत मिलती है कि चौधरी परवेज़ इलाही चूँकि साबिक़ वज़ीर आला पंजाब भी हैं, तो वो किसी तौर पर भी आम काबीना के रुकन की हैसियत से पंजाब असम्बली में नहीं बैठेंगे और ना ही आम रुकन की हैसियत से असम्बली में मौजूद रहेंगे। दूसरी तरफ अगर देखा जाए तो एक और उनके अजीज़ अटक से मुंतखब होने वाले 2 कौमी असम्बली और 1 सूबाई असम्बली की नशिस्त पर मेजर ताहिर सादिक, वो मुंतखब हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के टिकट पर। उन्हें इसलिए भी तक़वियत हासिल दी जा रही है या उन्हें सपोर्ट हासिल है पाकिस्तान मुस्लिम लीग काफ के चौधरी बरादरान की उनके साथ रिश्तेदारी की बुनियाद पर
شاید وہ پاکستان تحریک انصاف کے ٹکٹ پر وزیر اعلیٰ پنجاب کا الیکشن لڑیں اور آئندہ کے لیے وزیر اعلیٰ پنجاب ہو جائیں۔ شاہ محمود قریشی اس گیم سے پہلے ہی آؤٹ ہو چکے ہیں، کیونکہ انہوں نے اپنی صوبائی اسمبلی کی نشست کا جو انتخاب تھا اس پہ شکست کا سامنا کرنا پڑا۔ اب اس کے بعد جو نام لیے جا رہے ہیں وہ ہیں فواد چودھری اور علیم خان اور این اے 125 سے قومی اسمبلی کا الیکشن ہار جانے والی ڈاکٹر یاسمین راشد۔ یاسمین راشد اگرچہ صوبائی اسمبلی کی نشستوں پر ڈائریکٹ نہ انہوں نے الیکشن لڑا اور نہ ہی وہ منتخب ہو پائیں، لیکن اس میں یہ امید کیا جا رہا ہے کہ وہ مخصوص نشستوں پر کامیاب ہو کر پنجاب اسمبلی کا حصہ بنے گی اور وزیر اعلیٰ کا الیکشن لڑیں گی، تو وہ بھی متوقع امیدوار ہو سکتی ہیں۔ علیم خان کے لیے جو دعوے کیے جا رہے ہیں، جو ذرائع کی اطلاعات ہیں، اس کے مطابق یہ ہے کہ تحریک انصاف کی مرکزی قیادت خاص طور پر عمران خان صاحب نے ان سے ناراضگی کا اظہار اس بنیاد پر کیا ہے کہ انہوں نے سینٹرل پنجاب میں خاص طور پر فیصل آباد، سرگودا، حافظ آباد، منڈی باؤدین، ان علاقوں میں جو انہوں نے ٹکٹ الاٹمنٹ کی وہ ان کی سفارش پر کی گئی۔ جو 42 ٹکٹ مختلف نشستوں پر دیے گئے ان میں سے 33 امیدوار ہار گئے، تو یہ ایک بہت بڑا ڈرا بیک تھا پاکستان تحریک انصاف کے لیے۔ اگر ان امیدواروں میں جیتنے والوں کی تعداد زیادہ ہوتی تو یقینی طور پر پوائنٹس ٹیبل پر قدرے مختلف پوزیشن میں اور مضبوط پوزیشن میں پاکستان تحریک انصاف ہوتی، جیسا کہ اب وہ بیساکھیوں کی تلاش میں ادھر ادھر دیکھ رہی ہے۔ ناظرین، اس کے علاوہ فواد چودھری کا نام لیا گیا کہ وہ وزیر اعلیٰ پنجاب ہوں گے، جبکہ ان کی طرف سے اس کی تردید بھی آ چکی ہے کہ جو بھی فیصلہ ہوگا وہ قائد تحریک انصاف عمران خان خود کریں گے، اور فواد چودھری کے لیے ذرائع کا یہ بھی دعویٰ ہے کہ وہ وفاق میں اطلاعات و نشریات کی وزارت کے انتہائی مضبوط امیدوار ہیں۔ ناظرین، یہ جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، ان ڈیولپمنٹس کی بنیاد پر یہ دیکھنا پڑے گا کہ جو پنجاب کی چلتی ہوئی ترقی کی راہ ہے، جو پنجاب جس راستے پر اس وقت چل رہا ہے، وہ کتنا اس کو برقرار رکھا جائے گا۔ جس نہج پر شہباز شریف چھوڑ کر گئے، وہ کمپنیاں جو انہوں نے مختلف اداروں کے لیے بنائی تھیں یا مختلف اداروں کی صورت میں قائم کی تھیں، جس پر سو موٹو ایکشن سپریم کورٹ لے چکی ہے، وہ بھی اس وقت زیر سماعت ہیں، اور دیگر نیب کے کیسز، کرپشن پر قابو پانا، ڈیولپمنٹس کے وہ پروگرام جو شہباز شریف صاحب نے شروع کیے تھے، ان کو کتنا ریوائول دینے میں کامیاب رہتی ہے پاکستان تحریک انصاف کی حکومت، یہ آنے والے دنوں میں معلوم ہوگا۔ لیکن یہ جو آئندہ کا سینیریو ہے پنجاب حکومت کا، وہ سارا ڈیپینڈ کرتا ہے کہ وزیر اعلیٰ کون ہوگا۔ اگر وزیر اعلیٰ پنجاب چودھری پرویز الہی آتے ہیں تو وہ ایک یکسر طور پر مختلف سیاسی نظریہ، نقطہ نظر اور امور انجام دہی ان کا بالکل مختلف ہے بنسبت پاکستان تحریک انصاف کی قیادت اور پاکستان تحریک انصاف کا جو سیاسی مزاج ہے اس کی نسبت سے۔ تو ناظرین، آج کے لیے اتنا ہی اس پروگرام میں کہ جو سیاسی ڈیولپمنٹ ہے یہ اب کیا رنگ لاتی ہے۔ امید ہے کہ ایک یا دو دن میں، آنے والے ایک یا دو دن میں یہ پوزیشن واضح ہو جائے گی۔ پاکستان تحریک انصاف اور مسلم لیگ نواز کے دعوے اپنی جگہ، لیکن جو پوائنٹ ٹیبل ہے وہ اس وقت بتا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کو سادہ اکثریت بہرحال حاصل ہو چکی ہے پنجاب اسمبلی میں۔ تو ناظرین، اسی کے ساتھ اپنے میزبان فدا ہاشمی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔